चांद चांदनी से होता है सितारों से नहीं, चांद चांदनी से होता है सितारों से नहीं, प्यार एक से होता है हजारों से नहीं, चांद चांदनी से होता है सीताराम से नहीं, चांद चांदनी से होता है सीताराम से नहीं, प्यार सलमान से होता है सकाराम से पत्ता खुद नहीं हिलता उसको हवा हिला देती है, पेड़ का पत्ता खुद नहीं हिलता उसको हवा हिलाती है, हम जैसे लड़के खुद नहीं बिगड़ते ऐसी लड़की हिजड़ी बिगड़ देती है। आपले बिगड़ जो फनिया पोसे बिगड़ी देते हैं, लागू ना वो बुलाती है मगर जाने का नहीं, जाने का अपन कुछ करने का नहीं तो एड्स हो जाता है। जाओ तो जाओ ना, तुला दिल मारा दिनीश ना, हाँ मन अपन दिल मारा दीदी ना हो आई दिल लाओ चौरानु अठावी अठावी तेपन तेपन जीरो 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 टूटू कट गया था कावड़, ये नंबर तो मैंने भूला, चौरानु चौरानु अठावीस अठावीस तेपन क्या पापन तेपन ना तो कोई ना इसे नहीं ना तेपन मुझे एक रही था पचास एकावन बावन तेपन तेपन नजरा ए भगवान 53 जब बट ना तो इंग्लिश आवड़ो हमारा इंग्लिश मीडियम वाला मार तेपन
जीरो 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 टू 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 नहीं टू टू जाइदर में मैं बंद तुला धरिया में कुछ बावर आ बराबर आए काजुन बराबर यूँ दे यूँ दे देखा काय रा जीव आए था दिनी स्थिवाई था चुक्षिनो को तुले सकते हैं एक गोट आता फोन तो मत करने फोन ना आज रात में बारह आए थे अपना रेसिल ना तुमने घड़ी हाँ रात में बारह आए थे हम हाँ ना अरे तुमने आइस बाहर अरे मैं कैपी रहती ना वो आइस बाहर मत हेलीकॉप्टर था अरे नहीं हेलीकॉप्टर मती बारी ना उगली रखी उगली रखी हाँ अन्ना ना मती नहीं थी मती हाँ मती तो नहीं थी हाँ मती माइंड तो लौटी नो हाँ तो पीस आ गया सर हाँ ऐसी ना हाँ ये ना अन ठग ना आता ओ कर्जा मार ठगी ना प्यार करो सर हाँ जी बात बात घोषणा निकाल घोषणा माफ़ पूरा करी इसे अच्छा हाँ मिलने की तुम कोशिश करना वादा करी ना करना मिलने की तुम कोशिश करना वादा कभी ना करना मिलने की तुम टाइम देखो काय घे मम्मी आता काय करणार काय नाही पाणी भरणार आता मी जा परत घरी मम्मी ए मम्मी ले हे पाणी भर ले एकदम टाइम मरी गईस पाणी भरना टाइम मरूनी
غوري لاي لنا ولا وتر بقي لاي نهدي تطها في كواي ناتي بورين في بغري إيش عيانا تبي تبي بارين لغو لا وتر بس مالا كاي ماي تدري نا كاي مالا كاي أنداس ماي تدري تلا كاي بودي بار لغا بودي دور ها بودي كاي تايم لغي كي كاي ماي تدري ماي نه ماي كده تقول تكلم بيج ماي هدي نا تبي تو آواز بندر بندر بوشيار كي ناتك تو ها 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 ها
بابا تبيع ناس بابا ماي ورم خاتني ماي بوتي هون خا. راجي. ها. أنا نيجنا تا يا كا خاتلا ور. بالانغ ور. تا تاجي بالانغ ور تومي نيجا. ميني بالانغ ور تو. بالانغ ور تومي نيجا. بكا تانغلا مانوشيا. باعونا ونا تا بالانغ. يا بوتي. هاني بوتي نيجا. ماندا تومي نيجا تومي نيجا. نيجا نيجا. هاي جوا. بوسي بابا بوسي أمني ها. تا. ما مالاي فور نيم ديني بارا واجد أنا من غوري جوس ما جانو إك كوي كاني نيجيل ما تجاي نبوسي كوي كاني نيجيل هوي تلا وطبي أنا لي فوري أتا جاي نور بيتري فارد جاي بيتري فارد جاي جا بوسي كوتها تي برابر هيرين تلا حاطو ثن وطبي لي فوري جاي جا I'm
بابا كاي ودي بابا كاي ني بابا بابا كيف حالك؟ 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 كيف حالك؟
भगवान एक तो ये दोषी लाली धाव न तो बोके मारी टाप ओ माना रात भर ना वनवा मिटी जाए न तो जो डवर तरी ला मरी जाता तो की पोशी माने हाथ पड़ी जाए भाई बाहेर ना हो बाहेर घर म अपन बाहेर आता तो उठसे तो खबरदार मला पाच वाजता सुधी उठाऊ शकते कोण साई ना साल किया मला तुम्ही कांदा कापी देशा पोसी बांधा वादा नाही आता मला मार खावाते आता बराबर जाईन आणि हेरी न पोसला येऊ मज्जा Thank you.
Mami,